मुक़द्दस लूका की इंजील उसका 10वां बाब उसकी 25वीं आयत से 37वीं आयत तक खुदा यीशु मसीह ने एक तमसील बयान की है जो नेक सामरी की तमसील कहलाती है। और याद रखिए कि खुदा यीशु मसीह ने तकरीबन 36 तमसीलें बयान की हैं अनाजील में। और तमसील एक ऐसी ज़मीनी कहानी होती है जो आसमानी रूहानी माना रखती है। और ये जो तमसील यीशु मसीह ने नेक सामरी की बयान की, ये एक सवाल के जवाब में जो आलम शरा ने यीशु मसीह से पूछा, और उसने कहा कि मेरा पड़ोसी कौन है, हु इज़ माई नेबर। और खुदा यीशु मसीह ने जवाब में कहा कि एक आदमी यरूशलेम से यरीहो की तरफ जा रहा था कि डाकुओं में घिर गया। उन्होंने उसके कपड़े उतार लिए और मारा भी और अधमुआ छोड़कर चले गए। इत्फाकन एक काहिन उसी राह से जा रहा था, उसे देखकर कतरा कर चला गया, और उसी तरह एक लावी उस जगह पर आया, वो भी उसे देखकर कतरा कर चला गया। सो जीजो, ये तमसील जो यीशु मसीह ने बयान की है, एक आदमी यरूशलेम से यरीहो की तरफ आ रहा है, डाकुओं में घिर गया। यहाँ पर 3 किस्म के नजरियात पाए जाते हैं या 3 किस्म के ग्रोह हैं। डाकू जो छीन लेते हैं, डाकू ने जब छीन लिया तो वो ये कहते हैं, डाकू जो आपके जो कुछ भी होता है जब वो छीन लेते हैं तो वो ये कहते हैं कि जो तेरा है वो मेरा है। और काहिन वहाँ से गुजरता है। मौजूदा दौर में आप एक पादरी साहिब को कह सकते हैं। पादरी का जो नज़रिया है, काहिन का जो नज़रिया है, वो कहता है कि जो मेरा है वो मेरा है। और वहाँ से कुछ टाइम के बाद लावी गुजरता है, जिसको मौजूदा दौर में हम वर्शिपर कह सकते हैं, गॉस्पल सिंगर कह सकते हैं। और वो भी कतरा कर चला जाता है जैसे काहिन कतरा कर चला गया। तो ये जो लावी है, वर्शिपर है, वो भी ये नजरिया रखता है कि जो मेरा है वो मेरा है। अब यहाँ पर एक सामरी सफर करते वहां आ निकला है, और उसे देखकर उसने तरस खाया और उसके पास आकर उसके जख्मों को तेल और मैं लगाकर बांधा और अपने जानवर पर सवार करके सराय में ले गया और उसकी खबरगिरी की। सामरी जो है, यहूदी सामरियों से नफरत करते थे। यहूदी जो हैं वो सामरियों से किसी किस्म का बर्ताव नहीं रखते थे। यहूदी जो हैं वो सामरियों को दुश्मन समझते थे। अब यहाँ पर एक यहूदी है जिसको मारा गया है, जिसको अधमुआ छोड़कर चले गए हैं। और यहाँ पर जो काहिन है और जो लावी है वो भी यहूदी हैं, लेकिन वो अपने यहूदी भाई की किसी भी तौर से मदद नहीं कर रहे और वो कतरा कर चले गए हैं। अगर हम इस्तिस्ना की किताब पढ़ें तो इस्तिस्ना की किताब में हमें ये वाज़िया हो जाएगा। वहाँ पर क्या लिखा है, 22वें बाब की 1 और 4 आयत तो लिखा है, तू अपने भाई के बैल या भेड़ को भटकती देखकर उससे रूपोशी ना करना, बल्कि जरूर तू उसको अपने भाई के पास पहुंचा देना। और फिर 4 आयत में लिखा है, तो अपने भाई का गधा या बैल रास्ता में गिरा हुआ देखकर उससे रूपोशी ना करना, बल्कि जरूर उसके उठाने में उसकी मदद करना। यहाँ पर बैल का जिक्र है, भेड़ का जिक्र है, गधे का जिक्र है। अगर वो गिरे हों या वो भटके हुए हों तो उसको अपने भाई के घर में जिसका वो मालिक है उस तक पहुंचा देना। अब यहाँ पर एक इंसान है जो यहूदी है और वो अधमुआ है और वो जख्मों से चूर चूर है। अब ये अपने भाई की, जो एक इंसान है जो यहूदी है, उसकी मदद नहीं कर रहे। तो बाइबल तो कहती है अगर उसका कोई जानवर मिले तो उसकी भी मदद करना। लेकिन सामरी जो है वो जिसको दुश्मन समझा जाता है, वो एक सामरी जो दुश्मन समझा जाता है, वो एक यहूदी की मदद कर रहा है। यहूदी अपने यहूदी भाई की मदद नहीं कर रहा। अगर सामरी गिरा होता यहूदी तो फिर उसके पास बिल्कुल ही ना जाता। लेकिन सामरी
جس سے نفرت کی جاتی تھی، اور جو یہودی جو ادموا تھا وہ جو سامری سے نفرت کر رہا تھا، وہ سامری اس یہودی کی مدد کر رہا ہے، اس کو پیار دکھا رہا ہے اور اس پر ترس اور رحم کھا رہا ہے۔ اور پھر اگر ہم پڑھیں خروج کی کتاب اس کا 23واں باب اور اس کی 4 اور 5 آیت، تو لکھا ہے اگر تیرے دشمن کا بیل یا گدھا تجھے بھٹکتا ہوا ملے۔ اب یہاں پر دشمن کی بات ہو رہی ہے، استثناء والے حوالے میں بھائی کی بات ہو رہی تھی، تو ضرور اسے اس کے پاس پھیر کر لے آنا۔ اگر تو اپنے دشمن کے گدھے کو بوجھ کے نیچے دبا ہوا دیکھے اور اس کی مدد کرنے کو جی بھی نہ چاہتا ہو تو بھی ضرور اسے مدد دینا۔ سامری جو ہے اس شریعت سے یا اس بات سے واقف نہیں ہوگا، لیکن وہ اپنے کردار سے، اپنے کریکٹر سے، اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے وہ ظاہر کر رہا ہے کہ میں ایک اچھا پڑوسی ہوں۔ اور ڈاکٹر بلی گرہم نے کہا، انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ڈیسین میگزین میں کہ ہو از مائی نیبر، انہوں نے کہا کہ ہر وہ شخص جسے میری مدد کی ضرورت ہے وہ میرا پڑوسی ہے۔ سو عزیزو، کون میرا پڑوسی ہے؟ کس کو میری مدد کی ضرورت ہے؟ اور یہ نیک سامری نے کر کے دکھایا۔ اس نے نہ صرف اسے فرسٹ ایڈ دی بلکہ اپنے جانور پر جو وسائل تھے، جو گاڑی اس کے پاس تھی، اس نے اس پر سوار کیا اور پھر وہ اسے سرائے میں لے گیا۔ دوسرے دن وہ دینار نکال کر بھٹیارے کو دیے اور کہا اس کی خبر گیری کرنا، اور جو کچھ اس سے زیادہ خرچ ہوگا میں پھر آ کر تجھے ادا کروں گا۔ اس نے سوال پوچھا تھا جو شرح کا عالم تھا کہ میرا پڑوسی کون ہے؟ اور جب یہاں پر یسوع مسیح اس تمثیل کو، اس کہانی کو ختم کر رہے ہیں تو یسوع مسیح 36ویں آیت میں بیان کرتے ہیں، ان تینوں میں سے اس شخص کا جو ڈاکوؤں میں گر گیا تھا تیری دانست میں کون پڑوسی ٹھہرا؟ وہ پوچھ رہا تھا میرا پڑوسی کون ہے؟ یسوع مسیح اس سے کہہ رہے تھے کہ تو کس کا پڑوسی ہے، یا ان تینوں میں سے اس شخص کا پڑوسی کون ہے؟ سو عزیزو، ہمیں یہ دیکھنا ہے اپنے ارد گرد، ضروری نہیں کہ ہمارے گھر کی دیوار جس گھر کے ساتھ مل رہی ہے وہ میرا پڑوسی ہے۔ آج آپ کسی کی بھی مدد کر سکتے ہیں اپنے وسائل سے، اپنے پیسوں سے، اپنی جسمانی طاقت سے۔ ہم شاید روحانی مدد کرنے کو تو تیار ہوتے ہیں، دعا کرنے کے لیے، روزہ رکھنے کے لیے، ٹھیک ہے، شفاعت کرنے کے لیے، زندگیوں کو چرچ میں لانے کے لیے، لیکن اگر کسی کی جسمانی ضرورت کا ہمیں پتہ ہے کہ اس کو کوئی بھی چیز چاہیے، کوئی بھی اس کی ضرورت ہے، کوئی بھی اس کی نیڈ ہے، تو لازم ہے کہ ہم روحانی مدد کے ساتھ ساتھ اس کی جسمانی مدد بھی کریں اور ایک نیک سامری کا کردار ادا کریں۔ ہم علم ہی نہ رکھیں بلکہ اپنے عمل سے بھی ہم مدد کریں۔ ہم صرف باتیں ہی نہ کرتے رہیں، ہم صرف جو ہے بھاشن ہی نہ دیتے رہیں، بلکہ ایک پریکٹیکل باعمل مسیحی بن کر آگے بڑھ کر جس کو مدد کی ضرورت ہے کسی بھی طور سے ہم اس کی مدد کریں۔ خدا آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔